बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इरम स्लिम स्पीक के सभी नाजरीन को अस्सलाम वालेकुम। अजीज़ान मोहतरम, एक सुन्नी शख्स जो कि मौत के मुंह में था, एक सहरा में जो कि मरने वाला था, तो उसने किस तरह मौला इमाम ज़माना से तवस्सुल किया। इमाम ने खुद आके उसे पानी पिलाया और सीधा रास्ता भी दिखाया। आखिर उस सहरा में ऐसा क्या मौजज़ा रोनमा हुआ कि वो सुन्नी शख्स शिया हो गया और वो दोबारा इमाम ज़माना से मुलाकात के लिए कौन सा अमल करता रहा। तो क्या इमाम ज़माना उसे दोबारा मिले? क्या है इसकी सारी हकीकत? तो सब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और जो मेरे चैनल पर नए हैं, आपसे गुजारिश है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करें और अपने अजीज़ों और दोस्तों को वीडियो लाजमी शेयर किया करें और कमेंट में प्यारा सा लब्बैक या हुसैन लाजमी कहिएगा। अजीज़ान मोहतरम, आज आप सबसे मेरी एक बहुत दरख्वास्त है कि मेरी आज एक खुसूसन दुआ है, तो प्लीज़ आप सब आमीन ज़रूर कहिएगा। मेरे हस्बैंड जो कि परदेश में हैं, वहाँ उनका बहुत बड़ा ऑपरेशन हुआ है। उनकी अंतड़ियाँ जो हैं वो फट गई थी, अपेंडिक्स फट गई थी और साथ मैदे का ऑपरेशन हुआ था। आप सब मेरे बहन भाई हो, मेरी फैमिली हो, तो इसलिए आप सबसे गुजारिश है कि उनके लिए खुसूसन दुआ कीजिए कि मौला इमाम सज्जाद की वो बीमारी कि जिसका नाम गैरत था, जो उनको इस तरह खा गई कि कफन में भी मौला सज्जाद खून रोते थे। है वो पाक सैयदजादियाँ कि जो परदेश में उजड़ गई, मौला आपको उनका वास्ता, या खुदाया आपको मौला सज्जाद की बीमारी का वास्ता, बीबी ज़ैनब की रिदा का वास्ता, कि जो भी मेरे बहन भाई परदेश में है सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखिएगा और उनके सदके मेरे शोहर को भी सेहत वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। मौला उनको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। मौला अपने बच्चों में वो खैर खैरियत से वापस अपने वतनों को आए। मौला जितने भी माओं के बेटे हैं, बहनों के भाई हैं, बीवियों के शोहर हैं, बच्चों के बाप हैं, जितने भी परदेसी हैं, मौला आप सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखिएगा। जिस तरह वो खैर खैरियत से अपने वतनों से गए हैं रिज़्क़ की तलाश में, उसी तरह खैर खैरियत से अपने वतनों में वापस आएँ। तो आप सब आमीन ज़रूर कहिएगा। तो चलिए अज़ीज़ान मोहतरम, आज अपनी वीडियो का बाकायदा आगाज़ करती हूँ। अज़ीज़ान मोहतरम, अहले बैत के करम में कमी नहीं है। अज़ीज़ान मोहतरम, अगर अहले सुन्नत भी हो, नॉन मुस्लिम भी हो और इमाम ज़माना से कुछ मांगने लगे नीयत के साथ, तो मौला उसे अता कर देते हैं। याकूब दिन का एक वाक़या जो कि अहले सुन्नत से ताल्लुक़ रखता था और वो कुफे के रहने वाला था। इसका काम था कि घी को बेचा करता था मक्के से में जाके। मक्के में एक बार वो अपने काफले के साथ चला मक्का जाने के लिए। रात हुई, थकावट की वजह से ये सो गए सब। ये कहता है कि मैं जब नींद से जागा, मेरा काफला वहां से जा चुका था। अब कहता है कि मैं जाऊं तो जाऊं कहाँ, रास्ता तो याद नहीं था। इसने कहा, मैं अपने अंदाजे के मुताबिक चलने लगा। चलते चलते मुझे 2 दिन गुजर गए और अब मुझे लगने लगा कि मैं अपनी मंजिल से भटक चुका हूँ। अब कहता है कि मैं परेशान हो गया। अब जाहिर बात है कि जब इंसान परेशानी के आलम में आता है तो आवाज़ उसे देता है कि जिसे अपना वली समझता है, जिसे अपना इमाम समझता है। कहता है कि मैंने हर अपने बड़े बड़े को आवाज़ दी कि जो अहले सुन्नत के बड़े बड़े उनके थे। कहता मैंने उन सबको आवाज़ दी, अपनी मदद के लिए पुकारा, लेकिन कोई भी मेरी मदद को नहीं था आया। अब याकूब कहता है कि मेरे जहन में एक बात आई। कहता, शिद्दत प्यास से होंठ मेरे खुश्क हो गए थे, मेरी जान पे बनी हुई थी, आंखों की बिनाई जाने लग गई थी, अंधेरा आंखों के सामने आने लग गया था। और फिर एक मर्तबा मुझे मेरे बचपन की एक बात याद आई। कहता है कि मेरी माँ जो थी वो शिया थी। जब मुसल्ले पर बैठती थी तो मुझे बुलाती थी कि याकूब बेटा, हमारा एक इमाम है जिसे हम इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम से पुकारते हैं। कहती माँ कि जब भी कोई मुश्किल पेश आए तो उनको सदा देना, मौला तुम्हारी मदद के लिए आ जाएंगे। तो वो दिल ही दिल में कहने लगा कि अगर वाकई कोई ऐसी हस्ती है जो मेरी मदद करेगी, कहता मैं आपको आवाज़ देता हूँ। अगर आप मेरी आवाज़ सुन रहे हैं, अगर आप मेरी मदद को आ गए, तो मैं अपना दीन, अपना मकतब, अपना मजहब तमाम तर अपनी माँ के मकतब के हिसाब पे आ जाऊँगा। कहता एक बार आंखों में बिनाई आई तो मैं क्या देखता हूँ कि दूर से एक घोड़े सवार मेरे करीब आ रहा है। करीब वो आता गया, उसके पास पानी का एक मशकीज़ा था। उन्होंने अपने हाथों से मुझे पानी पिलाया। कहता है कि जैसे ही मैंने पानी पिया, शुक्र अदा किया, और ऐसा पानी मैंने अपनी ज़िंदगी में हर में कभी नहीं पिया था। इतना लजीज पानी था। फिर एक मर्तबा मेरे बदन में चुस्ती आ गई और इतनी रहनुमाई आई कि मैं उठकर खड़ा हो गया। उन्होंने कहा कि कहाँ जाना है? मैंने कहा कि मुझे मक्का जाना है।
تو وہ کہنے لگے کہ یہ راستہ لو، 15 منٹ میں تم مکے پہنچ جاؤ گے۔ تو میں نے کہا کہ آقا ایسا کیسے ہو سکتا ہے، کیونکہ میں 2 دن سے غلط راستے پر ہوں، اگر سیدھا راستہ بھی لوں گا تو کم از کم مجھے 4 دن لگیں گے۔ تو انہوں نے کہا کہ ہم کہتے ہیں کہ جاؤ اور پہنچ جاؤ گے۔ یعقوب کہتا ہے اب جیسے ہی میں چلنے لگا، وہ گھوڑے سوار اپنے گھوڑے پر سوار ہونے لگے، تو میں نے اچانک سوچا کہ ان کو میرے نام کا کیسے پتا، اس صحرا میں، اس تپتے صحرا میں جہاں دور دور تک کسی کا نام و نشان نہیں ہے، یہ آئے تو کہاں سے آئے؟ تو ایک مرتبہ کہتا میں نے مڑ کر دیکھا، تب وہ مجھے کہنے لگے کہ یعقوب ہم نے اپنا وعدہ پورا کیا، لیکن تم اپنا وعدہ نہ بھولنا۔ کہتا یعقوب کہ اتنا کہنا تھا ان کا، تو میری آنکھوں سے وہ اس طرح سے اوجھل ہو گئے گویا جیسے وہاں پہ وہ آئے ہی نہ تھے۔ یعقوب کہتا ہے کہ ایک آخری نگاہ میں نے بڑی غور سے ان کے چہرے کی طرف دیکھا اور وہ چہرہ میری آنکھوں سے جا نہیں رہا تھا۔ تو کہتا ہے جب میں چلا تو واقعاً 15 منٹ میں مکے پہنچ گیا۔ میرے بعد میرے دوست مکے پہنچے جو مجھ سے پہلے نکل چکے تھے۔ جب انہوں نے مجھے مکے میں دیکھا وہ پریشان ہو گئے اور کہنے لگے کہ یعقوب تم ہم سے پہلے کیسے آ گئے؟ اب کہتا ہے ان سے بات کرنے کو میرا دل نہیں کر رہا تھا۔ اب میں نماز پڑھنے کا طریقہ ہمارا الگ تھا۔ میں مکے سے اپنا کام نپٹا کے واپس گیا نجف جا کے ایک عالم دین کے پاس گیا، اہل تشیع کے عالم دین کے پاس۔ میں نے کہا عالم صاحب میں شیعہ ہونا چاہتا ہوں، مجھے شیعوں کا طور طریقہ بتائیے۔ مجھے نماز سکھائی گئی، شیعوں کا طور طریقہ بتایا گیا۔ اب کہتا میرا دل نہیں تھا کر رہا کاروبار کرنے کو۔ میں نے ان عالم سے کہا کہ میرے دل میں بہت بے چینی ہے، بہت بے تابی ہے۔ اس نے کہا کیسی تڑپ ہے، کیسی بے چینی ہے؟ تو یعقوب کہتا ہے کہ میں نے آقا امام زمانہ علیہ السلام کو ایک مرتبہ دیکھا ہے۔ جو نور اقدس کو ایک مرتبہ دیکھ لے اس کے دل میں عجیب سا تلاطم پیدا ہو جاتا ہے۔ کہتا ہے کہ ایسا عمل مجھے بتائیے کہ دوبارہ مجھے میرے آقا نظر آ جائے، دوبارہ مولا کی زیارت نصیب ہو جائے۔ وہ کہتے کہ یہ عمل کرنا کہ ہر شب بدھ کو قبر مولا حسین علیہ السلام پر جانا، 2 رکعت نماز امام زمانہ علیہ السلام پڑھنا، 40 بدھ یہ عمل کرنا۔ اگر تمہارے عذاب پاک ہوں گے، اگر تمہارے اعمال پاک ہوں گے، اگر تمہاری آنکھیں پاک ہوں گی تو یقیناً تم کو مولا کی زیارت نصیب ہو جائے گی۔ کہتا ہے کہ ہر شب جمعہ جاتا تھا کہ مولا کی زیارت مجھے ہوگی، ہر شب بدھ وہاں پہ میں جاتا تھا۔ آخری بدھ تھا، جانا چاہتا تھا کہ ایک مسئلہ ہو گیا کہ وہاں پہ جاتے جاتے رستے میں فوجیوں نے مجھے روک لیا اور وہ مجھے کوئی سرٹیفکیٹ کوئی پیپر وغیرہ کا پرابلم آ گیا، تو انہوں نے کہا کہ کاغذات دکھائیے۔ میں نے کہا کہ میں 40 شب بدھ سے آ رہا ہوں، کبھی کسی کاغذ کبھی کسی پیپر کی ضرورت نہیں پڑی۔ تو وہ کہتے کہ اس مرتبہ حاکم نے کہا ہے کہ کسی کو جانے مت دو ان کاغذوں کے بغیر۔ کہتا میں بہت پریشان ہو گیا، آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، میں گریا کرنے لگا، میں رونے لگا اور کہنے لگا کہ ایک شب بدھ دور ہوں اپنے آقا سے، یہ عمل بھی پورا کر لوں، مجھے میرے آقا نظر آ جائیں گے، مجھے میرے آقا کی زیارت ہو جائے گی۔ 40 شب بدھ ہو گئے یہ عمل کرتے کرتے، کس حسرت سے کس توانائی سے آتا تھا۔ یہ کہتا ہے کہ میں یہی سوچ رہا تھا کہ اچانک پیچھے سے کسی نے میرے کاندھے پہ ہاتھ رکھا۔ میں نے مڑ کر دیکھا تو میرے آقا امام زمانہ علیہ السلام پیچھے موجود تھے، تو انہوں نے میرا ہاتھ پکڑا۔ کہتا ہے کہ ان فوجیوں کے بیچ میں سے امام مجھے ایسے لے کر گئے کہ اس میں سے کسی فوجی نے مجھے دیکھا تک نہیں۔ کہتا ہے میں امام کے ساتھ تھا، مولا سے کچھ گفتگو ہوئی میری۔ میں نے کہا مولا میں آپ کے بغیر نہیں رہ سکتا۔ امام نے فرمایا یہ غیبت کبریٰ کا دور ہے، دعا کرو، اگر تمہارا کردار اچھا ہوا تو یقیناً تم میرے اصحاب میں شامل ہو جاؤ گے، اگر مر بھی جاؤ گے ہم تم کو قبروں سے اٹھا کر اپنے لشکر میں شامل کریں گے، یہ تمہارے آقا کا تمہارے مولا کا وعدہ ہے تم سے۔ یعقوب کہتا ہے کہ مولا آپ کو دوبارہ دیکھنے کی حسرت ہے، آپ کی زیارت دوبارہ کرنا چاہتا ہوں۔ مولا فرمانے لگے کہ یعقوب میرے بہت سارے ایسے شیعہ ہیں کہ جو میرا انتظار کرتے ہیں، جن کو میرا انتظار ہوتا ہے، بہت سارے مقامات پر مجھے جانا ہوتا ہے۔ عزیزان محترم یہ کون تھا؟ یہ ایک اہل سنت تھا، لیکن جب اس میں تڑپ پیدا ہوئی، جب اس نے مولا کو پکارا، امام کو پکارا، تو امام زمانہ نے اپنی زیارت کروا دی اس کو۔ یہ بات معنی نہیں رکھتی کہ آپ شیعہ ہو، اہل سنت ہو یا نان مسلم ہو، کچھ بھی ہو، عزیزان محترم مولا کو پکاریں۔ اگر مولا امام زمانہ کو دل سے نیت سے پکارا جاتا ہے تو مولا تشریف لاتے ہیں۔
वो इतना करीम घराना है कि सिर्फ नीयत देखते हैं, हैसियत नहीं देखते। तो अपने इमाम को दिल से, दिल की गहराइयों से हमें पुकारना चाहिए, नीयत से पुकारना चाहिए। आज अगर हम अपने इमाम को नीयत से पुकारेंगे, इस नीयत को रख के कि इमाम ज़माना हमसे ज़रूर मुलाकात के लिए आएंगे, इमाम ज़माना हमारी इमदाद के लिए पहुँचेंगे, तो इमाम ज़माना इंशाल्लाह पहुँचते हैं। लेकिन फ़र्क सिर्फ ये है कि हमें नीयत के हिसाब से चलना चाहिए, कि इस नीयत को इस यकीन के साथ रखना चाहिए कि इमाम ज़माना हमारी मदद करेंगे, तो इंशाल्लाह मौला हमारी मदद करते हैं। आज के दौर में भी इमाम ज़माना का साया है कि हम पे वो अपना साया रखते हैं, तो हम हर मुश्किल, हर परेशानी से निजात पा जाते हैं। मेरी मौला पंजतन पाक से दुआ है कि मौला आप सबको करबला का जवार बनाए, मौला आप सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलती हूँ मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।